आपने जिस कॉज को चुना है, खत्म नबूवत का जो कॉज है, जनाब, बड़ा अहम कॉज है माशाल्लाह, और मैं समझता हूँ कि इस कायनात का सबसे अजीम मिशन। बेशक और बेशक, सबसे पहले तो जो है वो वाईएमए की तरफ से आपको सैल्यूट पेश करते हैं। थैंक यू सो मच। मेरा एक सवाल है, और मैं समझता हूँ कि आप भी एक निडर सहाफ़ी हैं और आपसे सवाल हो भी सकता है। जी जी हाजिर। क्या समझते हैं आपके जो आपने ऐलान किया कि खत्म नबूवत फॉर्म के लिए आप जो है वो आपकी जो वेबसाइट है वहाँ पे आकर रजिस्टर करवाएं ऑनलाइन, तो इजाज़त साहब जो उससे होने वाली अर्निंग होगी, क्या वो खत्म नबूवत के अजीम कॉज पे यूज़ नहीं, होगी? वेबसाइट पे तो कोई अर्निंग नहीं है, वो ARY की प्रॉपर्टी है। मैं अर्ज़ कर देता हूँ, वो जो saryam.org है वो ARY की प्रॉपर्टी है। उससे पहले हमने उसको एक वॉलंटियर मूवमेंट के लिए शुरू किया था, उसमें हमने खून की बोतलें दी लोगों को विदाउट डोनेशन, उस पर हम सारा काम कर, शारिक भी उसका हिस्सा रहे, और उसमें हमने पौधे लगाए और वगैरह वगैरह, था कि ज़रा थोड़ा लोगों को पॉजिटिवली एक्टिव रखें। ये मैं अल्लाह और उसके रसूल को गवाह बना के आपको शोर करता हूँ। और ये अब बताने वाली बात नहीं थी, लेकिन चूँकि आपने सवाल कर लिया है, इस पूरे मामले के अंदर ज़ाहिर है जब 23 मार्च का हम प्लान कर रहे हैं, इसके अंदर बहुत अखराजात का इम्कान है ना। ज़ाहिर है कोई आपने साउंड सिस्टम भी अगर लगाना है तो उसका भी एक खर्चा है, वहाँ पे अगर इफ्तार का आपने कोई इंतज़ाम करना है, 36 तरह की चीज़ें जो आपको वहाँ पे करना पड़ेंगी। तो वो ये कि मेरे कुछ दोस्तों की हम जिम्मेदारी कि यार आप एक चीज़ की साउंड आप जिम्मेदारी ले लें। क्यों? क्योंकि आज तक मैंने हमेशा इस बात को डिस्करेज किया है कि किसी भी मकसद के लिए कोई फ़ंड रेजिंग करें आप या डोनेशन लें, जो अपनी हैसियत से आप कर सकते हैं या अपने सर्कल से। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ सोशल मीडिया की, यूट्यूब की या फेसबुक वगैरह की जो भी कोई इसमें अर्निंग है, उसको इंशाल्लाह मैच करके उससे ज़्यादा ही वो इस कॉज़ के ऊपर ही खर्च होगी। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, इसलिए कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा एक ऑलरेडी एक रिज़्क़ हलाल का, तनख्वाह का बहुत अच्छा सिलसिला है जो मेरी औकात से बहुत ज़्यादा है। तो ये मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है कि अगर इस कॉज़ के ऊपर ही वो जो इससे आमदन अगर हुई है तो वो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, आपको नज़र भी आएगा इंशाल्लाह उस इवेंट के अंदर कि वो हम किसी से मांगे बगैर उसको खर्च करेंगे इंशाल्लाह। देखिए वो वेबसाइट मेरी प्रॉपर्टी नहीं है। थैंक यू सो मच। जितना वो काम कर रहा है वो कोई करामात नहीं, वो सारा टैलेंट दिखाता है जी अपना जी। तमाम। तो आपको लगता है कि हमारा कोई गवर्नमेंट इदारा या हाई कोर्ट की तरफ से उनके खिलाफ देखिए बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने लीगल फ्रंट के ऊपर काम शुरू कर दिया है, कुछ पब्लिक लिटिगेशन की जो वो है वो उनका आगाज़ हो चुका है। कुछ मुकदमात का इंदराज भी हो चुका है। ये मैं चाह रहा था कि कहीं और हम करें, लेकिन मैं आपको चलें आज बता रहा हूँ कि हक ख़तीब के ख़िलाफ़ बाकायदा मुकदमात दर्ज हो चुके हैं, उन पर अब कानूनी कार्रवाई होगी। और ये बहुत बड़ी बात है इस मुल्क के अंदर, शायद ये पहली बार होगा कि किसी ऐसे फ्रॉडिये के जो दीन के पीछे छुपता है उसके खिलाफ लीगल एक्शन इंशाल्लाह अज़ीज़ होने जा रहा है। बट येस मेरी तवक्को है कि FBR इन्वॉल्व हो, पूछे यार कि आपने क्या डिक्लेयर की है ये 11 अरब रुपए की जायदादें। ये मिनिमम बता रहा हूँ, बाकी तो प्रॉपर्टीज़ उसके अलावा है। क्या इन पर कोई टैक्स दिया है? आपने बताया अपना सोर्स ऑफ इनकम क्या है? तो FBR इन्वॉल्व हो, नैब इसके अंदर इन्वॉल्व हो सकता है। इसके अलावा FIA को तहकीकात करनी चाहिए। सबसे बड़ी बात यह, जिस तरह सर ने भी फरमाया कि जाली आमिलों के इश्तिहार लगते होते थे, क्यों रुकवाए? इसलिए कि गैर कानूनी से लोग बेवकूफ़ बनते थे। तो भाई एक जाली आमिल अब सोशल मीडिया पे अपने इश्तिहारात चला रहा है, अपनी जाली वीडियोस बना बना के, वो भी उसका एक मार्केटिंग टैक्टिक है ना। तो आई एम श्योर कि साइबर क्राइम भी इसके अंदर इन्वॉल्व हुआ, FIA का जो सेल है, और वो अल्टीमेटली एक्शन लेके किस तरह से आप इजाज़त दे सकते हैं कि कोई फ्रॉड करके खुद को अल्लाह का वली कह के लोगों को बेवकूफ़ बनाए और उनसे अरबों रुपए, लाखों रुपए भी नहीं, करोड़ों रुपए भी नहीं वो लूटे। जी थैंक यू सो मच। और मेरा ख्याल है हमारा ये साथ हमेशा रहेगा, एटलीस्ट उन पॉइंट्स पे जहाँ पे हम सारे मुत्तफिक हों, जहाँ किसी के साथ भी कोई नाइंसाफ़ी हो रही, जहाँ लोगों के साथ ज़्यादती हो रही हो। मुझे बहुत अच्छा लगेगा मैं आपके इस काफ़िले में एक कारकुन की हैसियत से इंशाल्लाह शामिल रहूँ। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी इज़्ज़त अफ़ज़ाई का। सॉरी, में ये क्वेश्चन है, जैसा कि हम आप लोग आप हमारा असासा हैं, पूरे पाकिस्तान के कोने कोने में आपकी आवाज़ है और हर तरह आप नहीं आपका शुक्रिया। ये बता दें कि रिसेंटली जो वाक़या हुआ है इसमें आपने अपनी सिक्योरिटी के लिए पुलिस को कोई एप्लीकेशन दी है, कोई सिक्योरिटी के लिए? मैंने ना जी हमेशा, जब मैं कराची में था ना, तो बहुत सारे ऐसे वाक़यात हुए कि जब मुझे जब ये CID सॉरी इसने IB ने तशद्दुद किया, उससे पहले बेशुमार हमारा काम ही रोज़ाना की बिनात पे रहा। तो हर इंसिडेंट के बाद जो मुतल्लिका पुलिस अफसरान ने बहुत सारों से दोस्तियाँ भी होती हैं, तो वो कहते थे कि हम पुलिस की सिक्योरिटी भिजा देते हैं। मैंने ज़िंदगी में आज तक स्टेट के ख़र्चे पे कभी कोई प्रोटोकॉल, कोई सिक्योरिटी कभी ना ली है, ना मैं इंशाल्लाह आइंदा लूँगा। मैं अगर खुद अफोर्ड कर सकता हूँ कि मैं एक गार्ड रख सकता हूँ, 2 गार्ड रख सकता हूँ। कराची में तो हम ज़्यादा सिक्योरिटी के साथ घूमते थे, तो पुलिस को मुझे वो ज़रूरत नहीं है। मैंने अपने तौर पर थोड़ा सा इंतज़ाम किया, उसको मैं मज़ीद बेहतर कर रहा हूँ। क्योंकि ज़ाहिर है ये कोई ज़रूरी नहीं कि आपने मर ही जाना है किसी काम के अंदर। तो बेहतर ये है, जिस तरह दीन भी कहता है कि अपने ऊँट को पहले बांधें आप,
سیکیور کریں اور پھر اللہ پہ توکل کریں. تو اپنے طور پر جو انتظام آپ کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں. تھینک یو سو مچ. یہ بتا دیں کہ 23 مارچ کو آپ بلاوڑا جانا چاہ رہے ہیں, ان کے اڈا بند کرانا چاہ رہے ہیں. آپ نے اعلان بھی کیا کہ جب تک واپس نہیں آئیں گے جب تک ان کا اڈا بند نہ ہو جائے. جی تو اگر پھر ان کے جو کارکنان ہیں وہ وہی طریقہ اپناتے ہیں تو پھر کیا لائے عمل ہوگا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ 17 حملے کیے تھے نا سومناتھ کے اوپر, تو میں تو مینٹلی پریپیئر, میں نے تو باز نہیں آنا, میں نے طے کر لیے کرنے پڑے اگر تو اولن تو انشاءاللہ جس طرح سے آپ سارے سپورٹ, اگر آپ, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آپ سارے اگر ایمانداری سے دیانتداری سے, ہم سارے اس بات سے قطع نظر کے ویوز آئیں گے نہیں آئیں گے نیگیٹو ہوگا, ہم یہ اتنے لوگ, اللہ نے آپ کو اتنی طاقت دی ہے, اگر آپ آج یہ فیصلہ کر لینا تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ سارے اس کے سارے اڈے بند کروا سکتے ہیں. اتنی طاقت اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے انشاءاللہ. بس اللہ خیر کرے گا پھر انشاءاللہ. کہ یہ پاکستان کے امیج کا معاملہ ہے, یہ دین اسلام کے امیج کا معاملہ ہے, یہ تصوف کے خانقاہوں کے درگاہوں کے امیج کا معاملہ ہے, اور سب سے بڑھ کر جو ہمارا عقیدہ ختم نبوت ہے اس کے تحفظ کا معاملہ ہے. آپ یقین کیجئے ایک ایسا آدمی کہ جو بسم اللہ ٹھیک سے نہیں پڑھ سکتا, میں اللہ اور اس کے رسول کو گواہ بنا کے آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ اس آدمی کو نماز پڑھنی نہیں آتی. میں نے 2 دن پہلے ریکویسٹ میں بڑے مؤدبانہ انداز میں کہا کہ دیکھیں لوگوں کو شک ہے کہ آپ اللہ کے ولی ہیں یا نہیں ہیں, آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمیں نماز سنا دیں. وہ ایسا نہیں کر سکے. میں 4 گھنٹے تک یہ گلا پھاڑ کے ان کے ساتھ لائیو ان کے اڈے پر بات کرتا رہا. میں نے کہا جی ایک آیت سنا دیں آپ ہمیں. آپ سب جانتے ہیں کہ وہ ایک آیت بھی نہیں سنا سکے, بلکہ وہ جس سلسلہ تصوف کا حصہ ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اس کے بہت بڑے بزرگ ہیں, سلسلہ چشتیہ کے بہت بڑے بزرگ ہیں, خواجہ معین الدین چشتی اجمیری صاحب, ان کا نام تک نہیں آتا تھا ان کو, وہ خواجہ محی الدین چشتی علی اجمیری کہتے رہے ان کو, اور بار بار کہتے رہے اس سے پہلے بھی ویڈیوز کے اندر. تو جو شخص بسم اللہ ٹھیک سے نہیں پڑھ سکتا, کوئی ایک آیت ٹھیک سے نہیں پڑھ سکتا, کوئی نماز کا کوئی واجبات نماز میں سے کوئی چیز نہیں سنا سکتا, وہ اللہ کا ولی کیسے ہو سکتا ہے؟ ہمارا چلے اس بات پر بھی اعتراض نہیں ہے. میرا اعتراض یہ ہے کہ ہمارے لیے بڑا حساس عقیدہ ہے, عقیدہ ختم نبوت. آپ میں سے کیا کوئی آدمی اس حلیے, اس وضاقتہ یا اس کردار کے آدمی کو سپہ سالار ختم نبوت ماننے کے لیے تیار ہے؟ کبھی نہیں. یعنی ہم یہ چاہیں گے کہ یہ آدمی ہمارے عقیدے کا سپہ سالار ہو, یہ آدمی دین کا چہرہ بن جائے. ویری انفارچونیٹ. آج 10 سال کے بچے سے 30 سال کے نوجوان تک آپ پوچھیں پیر کسے کہتے ہیں, اس سے پوچھیں ولی کیا ہوتا ہے, اس سے پوچھیں عقیدہ ختم نبوت کا سپہ سالار کسے کہتے ہیں, اس کے ذہن میں بدقسمتی سے ایک ہی نام آئے گا اور وہ نام ہے حق خطیب کا. اس لیے کہ اس نے سوشل میڈیا پہ اسی کے ڈرامے دیکھے ہیں. اس کو لگتا ہے کہ پیر کا یا تصوف کا یا خانقاہوں یا درگاہوں کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے یا شکل ہی یہ ہوتی ہے. اینڈ ناٹ اونلی دیٹ, آپ تصور نہیں کر سکتے. اب جب سے ہم نے اس کو شروع کیا تو ہمیں اندازہ ہوا روزانہ کی بنیاد پہ درجنوں ویڈیوز آ رہی ہیں. بلال یہاں موجود ہیں, گواہ اس بات کے, جو لوگ متاثر ہیں ان کے. بلوچستان سے ایک کینسر کی مریضہ چلتی ہے, سندھ سے ایک 10 سال کا معذور بچہ چلتا ہے جسے یورین بیگ لگا ہوا ہے, اور وہ 12 بار سفر کر کے جاتے ہیں اس بدبخت کے پاس, اور یہ 12 بار بلاتا ہے کہ جی ایک دم, پھر دوسرا دم, پھر تیسرا دم. کیوں؟ کیونکہ پورے پاکستان میں اس کا ٹرانسپورٹ نیٹ ورک ہے. یعنی اگر آپ نے لاہور سے جانا ہے نا بلاوڑا شریف, تو کوئی بس نہیں جائے گی وہاں پہ. اس کے ایجنٹ جو ہیں وہ آپ کو بتائیں گے کہ جی پیر مکی سے بدھ کے دن اس ڈیٹ کو بس چلے گی, اور جہاں 4000 روپے کرایہ ہوگا 40,000 روپے کرایہ لیا جائے گا. تو ایک ذریعہ آمدن تو یہ ہے, لوگوں کو صرف ذلیل کرنے کے لیے 12 بار 15 بار بلوایا جاتا ہے. اور وہ لوگ بیچارے جن کے گردے فیل ہو چکے ہیں, جو ڈائلیسس پہ ہیں, جن کی کیمو تھراپیز ہو رہی ہیں, وہ لوگ جن کے بچے معذور ہیں, جن کی بزرگ والدین بیماری کا شکار ہیں, ان لوگوں کو بار بار بلایا جاتا ہے. پھر وہاں پہ 2 دن انتظار کروایا جاتا ہے. ان کی خادمہ کل ہمیں بتا رہی تھی کہ یہ اتنا بدبخت آدمی ہے کہ یہ اپنے کمرے سے پردہ بار بار ہٹا کے دیکھتا ہے کہ نیچے رش لگا یا نہیں لگا, اور جب تک رش نہیں لگتا یہ حضرت صاحب باہر نہیں آتے شف کرنے کے لیے. اس رش لگانے کی وجہ سے 2 دن انتظار کرواتا ہے, سردی میں, گرمی میں, حبس کے موسم میں, برف باری کے اندر ذلیل و خوار کرتا ہے. لوگ بیچارے, آپ نے بھی دیکھا کہ لائنوں کے اندر لگے ہوئے ہوتے ہیں اپنے مریضوں کو ویل چیئرز کے اوپر لے کر, صرف اس لیے کہ ذرا اس کا ششکا بن جائے. پھر وہ لوگ جو 12 بار جاتے ہیں, اور جب وہ کہتے ہیں حضرت ہمیں تو علاج آرام نہیں آیا آپ کی شف سے, تو پھر یہ کہتے ہیں اچھا آپ نے کوئی غلطی کی ہوگی. یعنی اس کو بولتا ہے کہ جی آپ نے لہسن نہیں کھانا, آپ نے بڑا گوشت نہیں کھانا وغیرہ وغیرہ. کہتے نہیں, آپ نے ان میں سے کچھ چیز کر لی ہوگی, لہٰذا اب 12 بار بلاوڑا شریف آئیں. اگر کلر سیدہ پہ ہے, اگر بلاوڑا ہے تو کلر سیدہ پہ بلاتا ہے. پھر جب 12 بار مزید بلایا جاتا ہے, اس کے بعد پھر اس کے چیلے کہتے ہیں حضرت
آپ کے اوپر بڑا سخت کسی نے جو ہے نا وہ کالا جادو کیا ہوا ہے، لہٰذا آپ 80 دیگیں دیں۔ بندہ کہتا ہے جی چلے ٹھیک ہے، میں گھر بیچ کے میرا بچہ ٹھیک ہو جائے، میری ماں ٹھیک ہو جائے، میرا بھائی ٹھیک ہو جائے، میں اپنے زیور بیچ کے، اپنا گھر بار بیچ کے، اپنی زمینیں بیچ کے میں دے دیتا ہوں پیسے، میں دیتا ہوں دیگیں، بتائیں کدھر دینی ہے؟ کہتے ہیں نہیں دیگیں نہیں، پیسے میں دے دیں ہم، اس کی ریکارڈنگز موجود ہیں ہمارے پاس۔ اس طرح سے بیچارے ان مریضوں کو لوٹ لوٹ کے، جو غریب، جن کے پاس ڈاکٹر کے پاس جانے کے پیسے نہیں ہوتے، اس لیے وہ کہتے ہیں شاید ایک پھونک سے یا ایک دم سے ہمیں آرام آ جائے، وہ بیچارے ذلیل و رسوا ہو کے اس بندے کو لاکھوں روپے دیتے ہیں۔